बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा शहजादा रसूल हज़रत इमाम हसन और हुसैन सख्त बीमार हो गए। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और बहुत से सहाबा इकराम अयादत के लिए हज़रत बीबी फ़ातिमा के घर तशरीफ़ लाए। उनमें से कई सहाबा इकराम ने हज़रत अली को ये मशवरा दिया कि आप अपने इन दोनों बच्चों की शिफा के लिए अल्लाह ताला से कोई नज़र मांगें, यानी कि आप अल्लाह ताला से कुछ मन्नत करें कि अगर अल्लाह ताला मेरी इन दोनों बच्चों को सेहतमंद कर देगा तो मैं अल्लाह की राह में ये काम कर दूंगा। अब हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा तो अपने बच्चों को लेकर पहले से ही बहुत परेशान थे, इसीलिए उन्होंने ये मशवरा सुनकर फ़ौरन अल्लाह से ये मन्नत मांग ली कि अगर हमारे ये दोनों बच्चे सेहतमंद हो गए तो हम 3 दिन तक लगातार 3 रोज़े रखेंगे। अब एक हज़रत बीबी फ़ातिमा के घर खादिमा भी थी। उसने जब ये बात सुनी तो उसने भी फ़ौरन ये मन्नत मांग ली कि अगर ये दोनों शहजादे सेहतयाब हो गए, अगर इन दोनों बच्चों को अल्लाह ने अगर शिफा अता कर दी, अगर इन्हें बीमारी से निजात मिल गई तो वो भी नज़र के तौर पर 3 रोज़े रखेंगी। अब दोस्तों, आप यहाँ पर देखें, अगर के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर वाले अगर कोई मन्नत कर लें, कोई नज़र मांग लें, तो अल्लाह ताला उनकी मन्नत को कैसे पूरा ना करता। थोड़े ही दिनों के बाद में अल्लाह के करम से वो दोनों नन्हे शहजादे सेहतयाब हो गए, यानी कि दोनों बच्चे तंदुरुस्त हो गए। अल्लाह ने उन्हें शिफा अता कर दी। अब दोनों बच्चे तो सेहतमंद हो गए, मगर अब हज़रत अली के घर वालों ने अल्लाह से जो मन्नत मांगी थी, जो नज़र की थी, अब उसको पूरा करना था। यानी कि जो 3 रोज़े रखने की नीयत की थी, अब उसे पूरा करना था। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर में एक बात थी कि उनके घर में ना सहरी के लिए कुछ था और ना ही उनके घर में इफ्तारी के लिए कुछ रखा था। इसीलिए हज़रत अली के घर में सब ने फाके पर अपना रोज़ा शुरू कर दिया, यानी कि सब ने एक गिलास पानी पिया और रोजा शुरू कर दिया, यानी कि पानी की 1 गिलास पर सब ने सहरी कर ली। अब दोस्तों, हज़रत अली के घर में 5 लोग थे। हज़रत अली, बीवी फ़ातिमा, नन्हे हसन और हुसैन और उनकी एक खादिमा थी जिसका नाम फिजा था। सब ने सहरी तो कर ली, फजर की नमाज अदा कर ली। नमाज पढ़ने के बाद वो सुबह सवेरे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक यहूदी के पास तशरीफ़ ले गए और कहने लगे, ऐ शख्स, अगर तू कुछ ऊन धागा बनाने के लिए उजरत पर देगा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी यानी कि मेरी बीवी हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस काम को कर देगी। ये सुनकर उस यहूदी में फ़ौरन ही उनका एक गट्ठा उजरत के तौर पर दे दिया। हज़रत अली उसे लेकर अपने घर आए और हज़रत बीबी फ़ातिमा को दे दिया। फिर हज़रत बीबी फ़ातिमा ने उस ऊन में से इतने ही ऊन के धागे निकाले जितने के 3 किलो जौ उजरत के तौर पर उसे मिल जाए। फिर हज़रत बीबी फ़ातिमा ने जौ को अपने चक्की में पीसा और फिर उससे अपने घर में 5 रोटियां बनाई, यानी कि एक दिन में आपने इतना ही काम किया कि जिससे घर में 5 रोटियां तैयार हो सके। सबके हिस्से में 1 रोटी आई, यानी कि 2 रोटियां दोनों मियाँ बीवी के लिए, 2 नन्हे शहजादों के लिए और 1 उनकी खादिमा फिजा के लिए। रोजे की हालत में दिन भर की मेहनत मजदूरी करने के बाद में हज़रत अली शाम को अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ में मगरिब की नमाज पढ़कर अपने घर लौटे और घर में खाना खाने के लिए दस्तरख्वान बिछाया गया। मगर हज़रत अली ने जैसे ही रोटी का पहला निवाला तोड़ा, इतने ही में किसी फ़कीर ने दरवाजे पर दस्तक दे दी और सदा लगाने लगा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर वालों, मैं एक फ़कीर मिस्कीन हूँ, कई दिनों का भूखा हूँ, मुझे कुछ खाने को दे दो। अल्लाह आपको जन्नत के दस्तरख्वान से खाना खिलाए। हज़रत अली ने जैसे ये सदा सुनी तो फ़ौरन आपने खाने से अपने हाथ हटा लिए और हज़रत बीबी फ़ातिमा की तरफ देखने लगे और इशारों ही इशारों में पूछने लगे कि अब क्या करें। तो हज़रत बीबी फ़ातिमा ने फ़ौरन कहा कि इस फ़कीर को रोटी दे दी जाए। जब नन्हे शहजादों ने ये देखा कि उनके वालिदैन इस काम को अंजाम दे रहे हैं, यानी कि अपने हिस्से की रोटी फ़कीर को दे रहे हैं, तो फिर वो कैसे पीछे रहते। उन्होंने भी अपने खाने से हाथ पीछे हटा लिए और अपने हिस्से की रोटियां भी फ़कीर के हवाले कर दिए। अब घर से 4 रोटियां फ़कीर के लिए जा रही थी, तो फिर 5वीं खातून यानी कि उनकी खादिमा फिजा
پیچھے کیسے رہ جاتی۔ اس باندی نے بھی اپنے حصے کی روٹی فقیر کو دے دی، یعنی کہ وہ پانچوں کی پانچوں روٹیاں اس فقیر یعنی مسکین کے حوالے کر دی گئی، اور حضرت علی کے سب گھر والے فاقے سے رہے۔ اسی حال میں پھر دوسرا روزہ شروع کر دیا گیا، یعنی کہ سب کی پانی سے افطاری ہوئی، اور پھر دوسرے دن پانی سے سحری کر لی۔ اب دوسرے دن فجر کی نماز کے بعد حضرت بی بی فاطمہ نے پھر سے اتنے ہی ان سے دھاگا نکالا جس سے 3 کلو جو اجرت میں مل جائے۔ حضرت بی بی فاطمہ نے اس جو کو لے کر پھر اپنی چکی میں پیسا اور گھر میں 5 روٹیاں تیار کی۔ لیکن پھر جب مغرب کی نماز کے بعد میں سب لوگ کھانا کھانے کو بیٹھے تو اتنے ہی میں ایک یتیم شخص نے دروازے پر دستک دے دی اور زور زور سے صدا لگانے لگا، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں، کیا گھر میں اس فقیر یتیم کے لیے کچھ ہے؟ کئی دنوں کا بھوکا ہوں، گھر میں اگر کھانے کے لیے کچھ ہے تو دے دو۔ حضرت بی بی فاطمہ کے گھر والوں نے اس دن کی 5 روٹیاں بھی اس یتیم کے حوالے کر دی، یعنی کہ دوسرے دن بھی 5 روٹیاں اس یتیم کو دے دی گئی، اور پھر سب نے پانی پی کر تیسرے دن کا روزہ شروع کر دیا۔ اب تیسرے دن بھی فجر کے نماز کے بعد بی بی فاطمہ نے باقی بچے ہوئے ان سے دھاگا نکالا جس سے 3 کلو جو اجرت میں مل جائے۔ حضرت بی بی فاطمہ نے اس جو کو لے کر اپنے چکی میں پیسا اور گھر میں 5 روٹیاں تیار کی۔ پھر جب مغرب کی نماز کے بعد حضرت علی کے گھر میں سب کھانا کھانے بیٹھے ہی تھے کہ اتنے میں ایک قیدی نے دروازے پر دستک دے دی اور زور زور سے صدا لگانے لگا، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں، میں 3 دن کا بھوکا ہوں، کیا مجھے آپ کے گھر سے کھانے کے لیے کچھ مل سکتا ہے؟ یہ سن کر سب نے فوراً اپنے کھانے سے ہاتھ پیچھے ہٹا لیے اور اس دن کی 5 روٹیاں اس قیدی کو دے دی گئی اور خود فاقے سے رہے، یعنی کہ 3 دنوں تک حضرت علی کے گھر والوں نے پانی پر ہی روزہ رکھا، پانی سے ہی سحری کی اور پانی سے ہی افطاری کی، یعنی کہ 3 دنوں تک حضرت علی مغرب کی نماز کے بعد گھر آئے اور جیسے ہی کھانے پر بیٹھے تو کوئی نہ کوئی سائل اور فقیر آ ہی جاتا۔ پہلے دن ایک مسکین آیا، دوسرے دن ایک یتیم آیا، تیسرے دن ایک قیدی آیا، لیکن کبھی بھی حضرت بی بی فاطمہ کے گھر والوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہم اپنے حصے کی روٹیاں انہیں کیوں دیں، ان کو ہم رکھ لیں اور کھا لیں، کیونکہ جب ان فقیر اور مسکین نے یہ واسطہ دیا کہ اے محمد کے گھر والوں، آپ کے پاس سے آج تک کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہیں گیا، اسی لیے مجھے بھی پوری امید ہے کہ میں بھی یہاں سے خالی ہاتھ نہیں لوٹوں گا، میں بھی خالی ہاتھ یہاں سے واپس نہیں جاؤں گا۔ جب ایسا واسطہ دیا گیا تو پھر پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں کی حلق سے کیسے نوالا اتر جاتا، اسی لیے پھر انہوں نے ساری کی ساری روٹیاں 3 دن ان کو دے دی اور خود فاقے سے رہے، مگر اپنی زبان سے کبھی بھی کوئی شکوہ نہیں کیا، کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ اے اللہ تو نے ہم پر یہ کیا غضب کیا، اے اللہ تو نے ہمیں بھوکا کیوں رکھا، بلکہ اسی فاقے کی حالت میں روزے بھی پورے کیے اور اسی حالت میں سب نے اللہ کی عبادت بھی کیے، قرآن پاک کی تلاوت بھی کیے، لیکن کبھی بھی اف تک نہیں کیا۔ اب دوستو چوتھے دن، حالانکہ چوتھے دن تو روزہ نہیں تھا، لیکن کھانے کو گھر میں کچھ بھی نہیں تھا اور بی بی فاطمہ کے پاس میں جو ان تھی وہ بھی ختم ہو چکی تھی۔ ایسی حالت میں اب وہ کرے تو کیا کرے؟ یہ دیکھ کر پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دونوں شہزادوں کو گود میں اٹھایا اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ بھوک اور کمزوری کی وجہ سے چلنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ جب اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی یہ حالت دیکھی، آنکھوں میں آنسو لیے آپ نے کہا، اے علی، اگر آپ تینوں کا یہ حال ہے تو پھر میری بیٹی فاطمہ کا کیا حال ہوگا؟ چلیے میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اٹھ کر ان کے ساتھ بی بی فاطمہ کے گھر پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ فاطمہ اللہ کی عبادت میں مشغول ہے، لیکن بھوک سے اس کی آنکھیں اندر کی اور جا رہی ہے، کمر ان کی بالکل اکڑ چکی ہے، پیٹ ان کا بالکل چپک چکا ہے۔ بیٹی کا یہ حال دیکھ کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم غمزدہ ہو گئے اور رونے لگے اور عرض کرنے لگے کہ اے اللہ، میرے بچے 3 دن سے فاقے سے ہیں، اے اللہ تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، میرے ان بچوں نے
तुम्हारी मोहब्बत में ये सब कुछ किया है। इतने में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाथ में एक थाल लिए जिसमें जन्नती दस्तरख्वान का खाना था, वो लेकर हाजिर हुए और कहने लगे, ऐ मोहम्मद, अल्लाह ताला ने आपके घर वालों के लिए इनाम भेजा है और आपको मुबारकबाद दी है। जन्नती खाना देकर हज़रत बीबी फातिमा की आंखों में आंसू आ गए। फिर आसमान की तरफ अपना सर उठाया और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगे।